सलाम मसनून आदाब नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल किया जाता है। जैसा कि हमारे व्यूअर्स जानते हैं 29 सितंबर 2019 को यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम का ऑप्शनल सब्जेक्ट का पेपर हुआ। हम ऑप्शनल सब्जेक्ट उर्दू को आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं। पेपर फर्स्ट हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। आज हम पेपर सेकंड का क्वेश्चन पेपर आपके सामने पेश करेंगे। पेपर फर्स्ट में इंस्ट्रक्शन बताना मैं भूल गया था। आप इंस्ट्रक्शन स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। पेपर को दो हिस्सों में यानी सेक्शन ए और सेक्शन बी में डिवाइड किया गया है। हर सेक्शन में चार चार सवालात पूछे गए हैं, यानी पूरे पेपर में 8 सवालात हैं, जिसमें से स्टूडेंट्स को 5 सवाल करने हैं। सवाल नंबर 1 और सवाल नंबर 5 ये कंपलसरी है, लाजमी है, और बाकी में यानी क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 6, 7, 8 इसमें से कोई 3 का जवाब स्टूडेंट को करना है। लेकिन हर हिस्से से कम एक एक सवाल करना जरूरी है। 250 मार्क का ये पेपर सेकंड होता है। पेपर फर्स्ट 250, पेपर सेकंड 250, पेपर फर्स्ट 250 और पेपर सेकंड 250, इस तरह से मजमूई नंबरात 500 होते हैं। 3 घंटे पर मुनसिर ये पेपर होता है। सेक्शन ए देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 1, जिसमें इक्तबास दिए गए हैं और उन इक्तबास की तशरीह 150 अल्फाज में कैंडिडेट को करना है। आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 1 में 5 सब क्वेश्चन है। हर क्वेश्चन का वेटेज 10 मार्क का है, यानी क्वेश्चन नंबर 1 50 मार्क के लिए पूछा गया है। इक्तबास आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। स्टूडेंट को बताना है किस किताब से अखज़ किया गया है, उसकी तशरीह क्या है, उसका सियाक और सबाक क्या है, उसके अदबी महासिन क्या है, उसका जायजा लेना है। सेकंड बी, फिर एक इक्तबास है, अफ्तार व अहवाल के अशबाब इमसाल हमेशा मुख्तलिफ वक्तों और मुख्तलिफ शख्सियतों में सर उठाते रहते हैं। आप बकिया का पढ़ लीजिएगा। सी, तब मैंने कहा अगर उस बंदे के घर तशरीफ ले चलो, आइन गरीब नवाजी है। डी, तुम समरे लोरस हो उस निहाल के जिसने मेरी आंखों के सामने नशो नुमा पाई है, और मैं हुआ ख्वाह वो साया नशी उस निहाल का रहा हूं, क्यों कर तुम मुझको अजीज ना होंगे। ई, इस सहर खेजी की आदत के लिए वालिदे मरहूम का मिन्नत गुजार हूं। उनका मामूल था कि रात की पिछली पहर हमेशा बेदारी में बसर करते। बीमारी की हालत भी इस मामूल में फर्क नहीं डाल सकती थी। क्वेश्चन नंबर 2, उसका सब क्वेश्चन है ए, 10 मार्क के लिए। मीर अमन की किताब बाग व बहार उर्दू नस्र निगारी का नक्श अव्वलीन ही नहीं, फसाहत बयान का उम्दा नमूना भी है। इस तनकीदी फैसले पर तबसरा कीजिए, 10 मार्क के लिए। बी, मिर्जा गालिब के खतूत महज अपने उसलूब की ताकत से जिंदा नहीं, बल्कि गालिब की शायरी की तफहीम में भी मुआविन साबित होते हैं। इस ख्याल से आप मुत्तफिक है या नहीं, दलील के साथ लिखिए, 20 नंबरात के लिए। थर्ड है, राजेंद्र सिंह बेदी के अफसाने का इम्तियाज अफसाना निगार का उसलूब और हकीकत निगारी है। तबसरा कीजिए, 20 नंबरात के लिए। क्वेश्चन नंबर 3, गुबार खातिर के खतूत की अहमियत न सिर्फ मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बेहतरीन नस्र निगारी के बाइस है, बल्कि उनसे मौलाना की शख्सियत की तफहीम में भी मदद मिलती है। अपने तासुरात लिखिए, 15 नंबरात के लिए। क्वेश्चन नंबर 3 का बी है, प्रेमचंद के नावलों में गौदान अपने फन्नी इम्तियाजात के बाइस आज भी मुमताज हैसियत रखता है। इस राय की तस्दीक या इससे इख्तिलाफ दलीलों के साथ कीजिए, 15 मार्क के लिए। सी, अपने दुख मुझे दे दो कि किरदार निगारी पर इजहार ख्याल कीजिए, 20 मार्क के लिए। क्वेश्चन नंबर 4, ए, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब नए के ख्याल में शामिल मज़ामीन तमसीली नौइयत के हैं,
اس خیال پر تبصرہ کرتے ہوئے مولانا آزاد کی تمثیل نگاری سے بحث کیجیے 20 نمبرات کے لیے۔ بی، راجندر سنگھ بیدی کے افسانوں کی زبان، موضوع اور حالات کے عین مطابق ہے، اپنے خیالات کا اظہار کیجیے۔ سی، غالب کے مکتوبات کے اسلوب کی خصوصیات کچھ اس طرح واضح کیجیے کہ نثر نگار کی حیثیت سے مرزا غالب کے کارنامے کا اندازہ لگایا جا سکے۔ سیکشن بی اسٹارٹ ہوتا ہے کوشچن نمبر 5 سے، جیسا کہ اوپر وضاحت پیش کر دی گئی ہے کہ کوشچن نمبر 1 اور کوشچن نمبر 5 یہ کمپلسری کوشچن ہے۔ اس کے علاوہ بقیہ 3 کوشچن کینڈیڈیٹ کو کرنے ہیں، یعنی کل 5 کوشچن سالو کرنے ہیں 250 مارک کے لیے۔ پہلے کوشچن میں اقتباسات پیش کیے گئے تھے کوشچن نمبر 1 میں، جو کہ کمپلسری فرسٹ کوشچن تھا، اور کمپلسری سیکنڈ کوشچن یعنی کوشچن نمبر 5 اس میں اشعار پیش کیے گئے ہیں اور ہر ایک کی تشریح سیاق و سباق و محاسن کے اعتبار سے ایکسپیرینس کو لکھنا ہے 150 الفاظ پر مشتمل۔ یہ پوچھا گیا ہے 10 نمبر کے لیے، دوست غم خواری میں میری سعی فرمائیں گے کیا، زخم کے بھرنے تلک ناخن نہ بڑھ جائیں گے کیا۔ مکمل اشعار آپ ویڈیو کو پاؤز کر کے پڑھ سکتے ہیں۔ بی، جس سر کو غرور آج ہے یا تاج وری کا، کل اس پہ یہی شور ہے پھر نوحہ گری کا۔ سی، زمستانی ہوا میں گرچہ تھی شمشیر کی تیزی، نہ چھوٹے مجھ سے لندن میں بھی آداب سحر خیزی۔ ڈی، نثار میں تیری گلیوں پر اے وطن کے جہاں، چلی ہے رسم کے کوئی نہ سر اٹھا کے چلے۔ ای، تمہارے لہجے میں جو گرمی وہ حلاوت ہے، اسے بھلا سا کوئی نام دو وفا کی جگہ۔ گنیم نور کا حملہ کہو اندھیروں پر، دیار درد میں آمد کہو مسیحا کی۔ کوشچن نمبر 6 اس میں 15 مارک کے لیے پوچھا گیا ہے۔ فیض احمد فیض کی شاعری ترقی پسند تصورات کے ساتھ شعری اور فنی قدروں کی بھی پاسدار ہے، اس رائے پر اظہار خیال کیجیے۔ بی، میر تقی میر کی غزل میں تہذیب عشق نے جو رخ رکھاؤ پیدا کر دیا ہے، اس کو مثالوں سے واضح کیجیے، یہ پوچھا گیا ہے 20 مارک کے لیے۔ سی، فراق گورکھ پوری کی شاعری کلاسیکی روایت کے ساتھ جدید ذہن کی بھی ترجمانی کرتی ہے، تبصرہ کیجیے، 15 مارک کے لیے یہ سوال پوچھا گیا ہے۔ سی، مرزا غالب کی شاعری کے فنی محاسن پر ایک مضمون لکھیے، 15 مارک کے لیے۔ بی، اردو مثنویوں میں میر حسن کی مثنوی سحر البیان کے امتیازات پر روشنی ڈالیے۔ سی، غالب کی شاعری ہر دور کے انسان کی ترجمانی کرتی ہے، اپنی رائے کا اظہار کیجیے، 15 نمبروں کے لیے۔ لاسٹ کوشچن نمبر 8 اس میں اے ہے، دست صبا میں شامل فیض احمد فیض کی کسی ایسی نظم پر تبصرہ کیجیے جو آپ کو سب سے زیادہ بہتر لگتی ہو۔ بڑی ہی آزادی دے دی ہے کوشچن پیپر سیٹر نے اسٹوڈنٹ کو کہ مکمل دست صبا میں سے کوئی ایک مضمون کا انتخاب کرنا ہے اور اس پر تبصرہ کرنا ہے 15 نمبرات کے لیے۔ بی، علامہ اقبال کا وہ کون سا فلسفہ ہے جو انسان کو مرد کامل بننے کی تلقین کرتا ہے؟ خودی اور عرفان ذات کے حوالے سے اس سوال کا جواب دیجیے 20 نمبروں کے لیے۔ سی، میر تقی میر کو خدائے سخن کیوں کہا جاتا ہے؟ ان کے اشعار کی مدد سے جواب دیجیے۔ چونکہ کوشچن پیپر فرسٹ یہ ادب پر مشتمل تھا، اس لیے اردو زبان کے آغاز و ارتقاء پر زیادہ بحث کی گئی ہے، اور پیپر 2 یہ مبنی ہے لٹریچر کے حوالے سے، اس لیے اس پر ادبی و فنی محاسن پر زیادہ سوالات قائم کیے گئے، اس لیے کہ دونوں پارٹ جدا جدا ہے، منفرد ہے، علیحدہ ہے۔ ملتے ہیں
اگلے لیسن میں. خدا حافظ.